क्या जनरल आसिफ गफूर को उनके ओहदे से हटाया जा रहा है? कोर कमांडर कोयटा हैं इस वक्त वो, और सोशल मीडिया पर जो चीजें जेर बहस हैं वो ये हैं कि जो हालिया दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं उसके बाद ये चीज की जा रही है कि जनरल आसिफ गफूर को उनके ओहदे से हटा दिया जाएगा। इसके अलावा आज के वीलॉग में हम बात करेंगे शाहिद खाकान अब्बासी साहब के हवाले से। बड़े बड़े इंकशाफात उन्होंने कर दिए और उन्होंने अपनी गुफ्तगू में साफ बता दिया है कि फैजाबाद धरने के जो मुल्जिमान हैं या फैजाबाद धरने में जो मुलव्विस हैं वो कौन लोग हैं, उनकी क्या बेबसी थी जब वो वजीर आजम थे। इस पर बात करेंगे। और तीसरा अहम टॉपिक, पीटीआई के लोगों के का एक मर्तबा फिर बुरा वक्त जो है वो शुरू हुआ चाहता है। फारूक हबीब साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है और मजीद 118 के करीब नाम हैं जो गिरफ्तार किए जाएंगे। ये वो लोग थे जो मुख्तलिफ मकामात पर रुपोश थे और अब उनको तरीके से उनके बिलों में से निकाला जा रहा है, ये बातें की जा रही हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि जो सोशल मीडिया पर चीज आजकल चल रही है, आज पिछले 2 दिनों से, कि कोर कमांडर कोयटा जनाब जनरल आसिफ गफूर साहब को उनके ओहदे से जो है वो हटाया जा रहा है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा जो सोशल मीडिया पर हमारे जो साथी, हमारे जो भाई, हमारे मुल्क के बाशिंदे ये इस तरह की चीजें शेयर करते हैं, 100 दफा सोच लिया करें। जनरल आसिफ गफूर कोर कमांडर कोयटा है, यहां तो स्कूल टीचर को स्पीड से नहीं हटाया जा सकता जैसे आप सोशल मीडिया पर ये बात कर रहे हैं। एक कोर कमांडर जो है वो कोई कमजोर नहीं होता और ना ही उसकी कोई ऐसी अपॉइंटमेंट है कि उसको डी नोटिफाई करके खत्म कर दिया जाए। आर्मी का एक अपना प्रोसीजर है और वो प्रोसीजर जो है वो उनका इंटरनल प्रोसीजर है, ना वो अपना वो देखेंगे कि सोशल मीडिया पर क्या चीज चल रही है और वो कर रहे हैं। इसलिए मैं ये चीज बिल्कुल क्लियर करना चाहूंगा कि इस तरह की कोई बात जो पाकिस्तान के ही कुछ नादान दोस्त इस तरह की बातें करते हैं कि ये कोर कमांडर को हटाया जा रहा है, तो इस तरह की बातों में कोई सदाकत नजर नहीं आ रही, ना इस तरह की किसी भी बात में कोई सदाकत है। जनरल आसिफ गफूर अपना काम कर रहे हैं और जब तक वो काम कर रहे हैं वो अपनी ड्यूटी भरपूर तरीके से एक पाकिस्तानी सोल्जर की तरह मजबूत तरीके से वो अदा कर रहे हैं और वो करते रहेंगे। ना उनको हटाए जाने की कोई बात हुई अभी तक, ना कोई ऐसी बात हुई। हाँ, अगर कल को कोई आईएसपीआर, एक तरीकाकार बताया गया है ना कि आईएसपीआर कुछ भी होगी पाकिस्तानी अफवाज के हवाले से जो खबर होगी तो आईएसपीआर खुद जारी कर देगा, और अभी तक आईएसपीआर की तरफ से कोई इस तरह की बात सामने नहीं आई और यकीनन अभी तक कोई ऐसी बात पर अमल दरामद होना या कोई ऐसी बात होना भी नहीं मुमकिन या हो नहीं रही कि भाई ये कहा जाए कि जी कोर कमांडर को जो है वो वहां से उनकी सीट से बस हटाने का फैसला कर लिया गया है। तो पहले तो मुख्तसरन मैं ये क्लियर करना चाहता था। बात आते हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब की तरफ जो बड़े बड़े इंकशाफात कर रहे हैं। फैजाबाद धरना केस में जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब वजीर आजम थे तब ये धरना दिया गया, धरना प्लान किया गया और इस पर अमल दरामद कराया गया। वो कहते हैं कि उस वक्त के आर्मी चीफ जब ये धरने के लिए जा रहे थे तो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से ये कहा गया, क्योंकि जब हुकूमत का चीफ एग्जीक्यूटिव जो वजीर आजम होता है वो जब देखता है कि हम किसी मामले में स्टक हो रहे हैं तो हमें पाक फौज की जरूरत है, तो वो फिर उनको ऑफिशियली लेटर एक लिख देते हैं कि भाई वजारत जो दाखिला है कि आर्मी के दस्ते यहाँ पर तैनात करें। तो वो आर्मी चीफ की अप्रूवल के बाद वो तैनात कर दिए जाते हैं। तो उनका ये कहना था कि जब जनरल बाजवा साहब से बात की गई तो उन्होंने कहा कि ये इस तरह के मामलात फौज का काम नहीं है हैंडल करना, हमारे अपने पाकिस्तानी हैं। ये बात तो उस वक्त मार्केट में चली भी थी। काफी तहलका खेज इंकशाफात किए हैं जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, और वो कहते हैं कि उस वक्त मिफ्ता इस्माइल साहब जो वजीर खजाना थे ये मुख्तलिफ ममालिक के दौरों पर थे और 3-4 ममालिक के विजिट वो कर रहे थे और वो जहां जाते थे उनसे पूछा जाता था कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है। तो जाहिर है पूछा जाना बनता भी था। जब आपकी मेन जो आर्टरी है उसको बंद कर दिया जाए और फिर उसको लॉक करके तो फिर कहा जाए कि भाई हमने तरक्की भी करनी है, तो ऐसे तो मुमकिन नहीं है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने 17, अच्छा ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज है, ये जो इसहाक डार साहब का एक बात सामने आई है, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने 17 जो 2017 की साजिश है उसके मामलात अल्लाह पे छोड़ दी हैं।
آپ کو یاد ہوگا میرا پرسوں کا ویلاگ جو تھا اس میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لندن میں ایک ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات میں کیا کیا ہوا ہے اور اب کیا ہونے جا رہا ہے، اور میرے ویلاگ کے نیکسٹ ڈے ہی جو اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے بھی یہ بیان آ گیا، اب 9 مئی کے واقعات کو زیادہ لیا جائے گا۔ بہرحال فیض آباد دھرنے پہ واپس آتے ہیں، پل پر بیٹھ گئے لوگ آ کے، انہوں نے لاک کر دیا، ججز ڈسٹرب، بزنس ڈسٹرب، لوگ اپنی نوکریوں پہ نہیں پہنچ رہے، اپنے کاروباروں پہ نہیں پہنچ رہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ ہدایت ملی تھی کہ معاملے کو خوش اسلوبی سے ہینڈل کرنا ہے، کسی قسم کا کوئی تشدد کا راستہ نہیں اپنانا۔ تو بہرحال انہوں نے کہا جی ہم نے کوشش کی کہ وہاں پر کھانے کی سپلائی لائن بند کر دیں، پھر ہم نے کہا پانی کی سپلائی لائن بند کر دیں وہاں پر، اور کسی طریقے سے اس کو لے کے چلیں۔ سی سی کیمرے جو تھے ان کی فوٹیجز کو، جو ان کی تاروں کو کاٹ دیا گیا تھا تاکہ سی سی کیمروں سے کل کو ریکارڈنگ حاصل نہ کی جائے۔ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک حکم صادر کیا اور انہوں نے کہا کہ 2 دن میں اس کو جگہ کو خالی کرایا جائے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جی پولیس بھی ہماری بات نہیں مان رہی تھی، تو اگر پولیس وزیر اعظم کی بات نہیں مان رہی تھی، وزیر داخلہ کی بات نہیں مان رہی تھی، تو پھر یقیناً سب کو اندازہ ہونا چاہیے کہ پولیس کس کی بات مان رہی تھی۔ تو چودھری نثار صاحب کے گھر کو آگ لگانے کی کوشش کی گئی، وہ کہہ رہے ہیں پولیس وہاں موجود تھی، پولیس پھر کسی قسم کی جنبش نہیں ہوئی، اور پھر فیض آباد دھرنا کیس میں اب چیف جسٹس صاحب تو بہت سنجیدہ دکھائی دے رہے ہیں، بینچ جو ہے وہ سماعت کر رہا ہے، 1 نومبر کو جو ہے وہ اس کی سماعت کرے گا، اور پھر اگر جس کے پاس ثبوت ہیں وہ ثبوت، چاہے وہ خاقان عباسی صاحب کے پاس ہیں یا باقی جو اس وقت لوگ موجود تھے، حصہ تھے یا نہیں تھے، وہ تمام ثبوت اس کورٹ میں جا کر پیش کر سکتے ہیں۔ اور پھر چیف جسٹس صاحب نے یہ دیا بھی دے دیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہم اس قسم کی جو کاروائی ہے اس کی جو سٹارٹ ہوگی 1 نومبر سے، تو عین ممکن ہے کہ اگر اس کے اندر کوئی سینسیٹیو میٹر نہ ہوا تو یہ بھی ہم اس کو لائیو دکھائیں۔ یہ ویسے چیف جسٹس صاحب نے اچھا طریقہ اختیار کیا ہے کہ کم از کم جو بھی ہوگا وہ ہم ڈائریکٹ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ بہرحال یہ چلتا ہے کہ نہیں چلتا، لائیو نشر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اس کا تو ظاہر ہے 1 کے قریب پہنچ کے جو ہے اس چیز کا آئیڈیا ہوگا۔ تو اب بات کرتے ہیں آخر میں جی پی ٹی آئی کے جو کارکن یا لیڈرز جو کافی عرصے سے، 60 دن سے، 50 دن سے، 70 دن سے روپوش تھے، وہ باہر آنا شروع ہو گئے ہیں، انہیں باہر نکالا جا رہا ہے۔ جو فاروق حبیب صاحب کے حوالے سے بھی ہے کہ روپوش تھے، ان کو بھی یہی کہا گیا کہ باہر آؤ، بات کرو، پھر آپ کے ساتھ معاملات طے کرتے ہیں، اور جب وہ باہر آئے تو ان کو دھر لیا گیا۔ اسی طریقے سے پشاور سے بھی ایک اہم گرفتاری ہوئی ہے، پنجاب سے جو آج میاں اسلم اقبال صاحب، پھر حماد اظہر صاحب، کئی لوگ جو ہیں وہ تحریک انصاف کے، ان کے خلاف بھی کاروائی اشتہاری جو ہے وہ ان کو قرار دیا گیا ہے۔ تو اب کاروائی یہاں سے بھی چل پڑی ہے اور گرفتاریاں جو ہیں وہ بھی تیز کی جا رہی ہیں، کیونکہ اب ٹاسک یہ ہے کہ اس کیس کو 9 مئی کے جو واقعات میں ملوث ملزمان ہیں ان کو جلد از جلد اس نگران سیٹ اپ کے اندر ہی کیفر کردار تک پہنچانا ہے۔ اس سلسلے میں محسن نقوی صاحب بھی میٹنگز کر رہے ہیں، پروسیکیوشن سے میٹنگ کی انہوں نے، اور انہوں نے کہا کہ ان کو ایکسلریٹ کریں، تیز کریں پروسیکیوشن کو، تاکہ جو ملزمان ملوث ہیں وہ قرار واقعی ان کو سزا ملے اور جو بے گناہ ہیں انہیں عدالت رہا کر دے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔